को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को। काला जादू किस्त नंबर 14। इस सिलसिले में सिर्फ एक बात कहना चाहता हूँ तुमसे मसूद, बददिल ना होना, वक़्त का इंतज़ार करना। देखो तकदीर ने तुम्हें फांसी से बचा लिया है, जबकि दुनिया तुम्हारी मौत का यकीन कर चुकी थी। लेकिन तुमने जो कुछ कहा है, दूसरे लोग उस पर यकीन करें या ना, मुझे कुछ इस पर यकीन आता जा रहा है। ख़ास तौर से इन तहकीकात के बाद मैं ये नहीं कहता कि कानून में तुम्हारे लिए कोई लचक पैदा हो सकती है। तुम्हारा मुकदमा असर नौ तैयार हो रहा है और सरकारी वकील इस सिलसिले में फैसले कर रहे हैं कि अब तुम्हारे लिए क्या किया जाए। लेकिन मैं ज़ाती तौर पर कोशिश करूँगा तुम्हें जिस हद तक रियायतें मिल सकती हैं मिले। इसके अलावा मेरा तुमसे ज़ाती तौर पर वादा भी है कि मैं तुम्हारे वालिदैन को ज़ाती तौर पर तलाश करूँगा। अगर उन्हें कानून के हाथों कोई नुकसान पहुँचने का ख़तरा हुआ तो कम अज़ कम मैं उसका ज़रिया नहीं बनूँगा। शाह साहब, मैं अभी तो नहीं, अगर वक़्त मिला तो फिर किसी वक़्त आपको अपनी रुदाद गम सुनाऊँगा। आज तक मैंने अपनी ये कहानी कभी किसी को इसलिए नहीं सुनाई कि लोग मजाक उड़ाने के अलावा कुछ नहीं करेंगे। ये एक ऐसी कहानी है जिसका हकीकतों से दूर का वास्ता भी नज़र नहीं आएगा, लेकिन मेरे साथ ये सब कुछ हुआ है। शाह साहब, मैं आपसे ये भी मदद मांगूंगा कि मेरी इस सिलसिले में रूहानी रहनुमाई की जाए। मेरे पास बहुत ज़्यादा वक़्त नहीं है, लेकिन तुम इत्मीनान रखो, मैं तुम्हारे मामले में बराह रास्त मुलव्वस हो चुका हूँ और तुम्हें अकेला नहीं छोड़ूंगा। शुक्रिया के अल्फाज के अलावा मुझ जैसे नादार शख्स के पास और क्या हो सकता है। शाह साहब, मेरा नाम इम्तियाज़ आलम शाह है। अगर कभी किसी मसले में मेरी ज़रूरत पेश आए तो किसी से कह देना। वैसे मैं जेलर साहब से भी तुम्हारे सिलसिले में कुछ सिफारिशें करूँगा। कम से कम तुम्हें कोई ऐसी तकलीफ़ नहीं पहुँचाई जाएगी जिससे तुम बददिली का शिकार हो। अच्छा, मैं चलता हूँ। शाह साहब चले गए, लेकिन मेरे लिए आंसू और आहों के सिवा और कुछ नहीं छोड़ गए थे। मेरा दिल चाह रहा था कि फूट फूट कर रोऊं। क्या हो रहा है ये सब कुछ? क्या क्या होता रहेगा? कोई उम्मीद है बेहतरी की? कुछ हो सकता है मेरे लिए? कोई कुछ कर सकता है? इस शैतान के साथ कोई ताउन किया जा सकता है क्या? उसकी नापाक ख्वाहिश की तकमील क्या मुझसे मुमकिन है? मुझे अदालत में पेश किया गया। कमरा अदालत के बाहर मैंने रेहाना बेगम और सरपराज को देखा। उनके साथ बैरिस्टर इश्तियाक और पाजली भी थे, जिन्होंने मुझसे वकालतनामे पर दस्तखत कराए और बोले, मुझसे कुछ देर से राब्ता कायम किया गया। तुमसे तुम्हारे केस के बारे में बहुत कुछ पूछना है, मगर कोई बात नहीं, आज मुकदमे की समाअत नहीं होगी, मैं तारीख़ ले लूँगा। मैंने शुक्रगुजार निगाहों से रेहाना बेगम को देखा और आंसू भरे लहजे में बोला, बेगम साहिबा, आप मेरे लिए ये ज़हमत क्यों कर रही है? ऐसी बातें क्यों करते हो मसूद? ज़रूरी है बेगम साहिबा, खुदा के लिए ये सब कुछ ना करें, मुझे मेरी तकदीर पर छोड़ दें। मेरे सिलसिले में ये सब कुछ आपके हक़ में बेहतर नहीं होगा। खुदा न करे आप किसी मुसीबत में गिरफ़्तार हों। तुम्हारी शराफत ने हमें ख़रीद लिया है मसूद, हम तुम्हारी मक़रूज़ हैं, हमें अदायगी करने दो। बेगम साहिबा, मेरी एक और मुश्किल है, वो मेरी ज़िंदगी से ज़्यादा अहम मसला है। अगर आप इंसानियत के रिश्ते कुछ करना चाहती हैं तो इस सिलसिले में कुछ कर दीजिए। हाँ बताओ। मेरे वालिदैन मेरी वजह से दरबदर हुए हैं। DSP इम्तियाज़ आलम शाह साहिब को इस बारे में सब कुछ मालूम है। अगर उनका पता मिल जाए तो उन्हें सहारा दें, मेरे ऊपर बहुत बड़ा एहसान होगा। मेरी आंखों में आंसू आ गए, आवाज़ रुंद हो गई। रेहाना बेगम की आंखें भी नमनाक हो गई थीं। फिर उन्होंने आहिस्ता से कहा, तुम मुझे उनके बारे में तफसील बता दो मसूद, इत्मीनान रखो, मैं उनका पूरा ख्याल रखूँगी। इम्तियाज़ आलम साहब सब कुछ जानते हैं, आप उन्हीं से मालूमात कर लीजिए। वैसे भी इस वक्त सब कुछ बताना मुमकिन नहीं है। सरपराज ने कहा, ठीक है, हम खुद ये सब काम कर लेंगे, तुम मुतमईन रहो और अपनी तरफ से भी परेशान ना होना। हम इंतहाई हद तक कोशिश करेंगे, हिम्मत से काम लेना, बाकी जो खुदा का हुक्म होगा वही होगा। मुझे वापस जेल ले आया गया। दूसरे दिन नए बैरिस्टर साहब सरपराज के साथ जेल पहुंचे। मुझसे काफ़ी देर तक बातें करते रहे और मैंने उन्हें तमाम तफसीलात बता दी। सरपराज भी हैरान था, गालिबन उसे पहली बार इस सारी कहानी का इल्म हुआ था। वो नाकाबिल यकीन सी निगाहों से मुझे देख रहा था, लेकिन उसने मेरी बातों पर कोई तबसरा नहीं किया था, बस खामोश रहा था। इश्तियाक अहमद साहब ने तफसीलात मुकम्मल की। वैसे भी वो मेरी पायल हासिल कर चुके थे जो उनके पास मौजूद थी, बड़े कानूनदानों में शुमार होते थे। चुनांचे उन्होंने मुझे इत्मीनान दिलाया और कहा कि वो कोई तरकीब निकालेंगे जिससे मेरी ये मुसीबत टल सके।
وہ لوگ چلے گئے، میرے لیے روشنی کی کوئی کرن نہیں تھی۔ یہ بیچارے اپنے طور پر کوششیں تو کر سکتے تھے، لیکن جس شیطان سے میرا واسطہ تھا اس کی چالیں انسانی چالیں نہیں تھی۔ وہ اس کے سفلی علوم کے مقابلے میں ان نیک لوگوں کی کوشش بے اثر ہی تھی۔ ہاں، ان لوگوں کے ذریعے اگر میرے اہل خاندان کو کچھ سہارا مل جائے تو میرے لیے یہی کافی تھا۔ اپنی طرف سے تو میں مایوس ہو چکا تھا، لیکن کبھی کبھی دل و دماغ میں ایک عجیب سی کیفیت پیدا ہو جاتی تھی۔ بوریا چرن کم بخت کہہ کر گیا تھا کہ جب بھی میں اسے آواز دوں گا وہ میرے پاس آ جائے گا، اور آواز دینے کا مطلب یہ ہے کہ میں اس کے مکروہ فعل کے لیے آمادہ ہو چکا ہوں۔ سچی بات یہ ہے کہ اپنے اندر کا یہ جذبہ خود میری سمجھ سے باہر تھا۔ جن مشکل ترین حالات میں بسر کر رہا تھا، ان سے گھبرا کر تو دنیا کا مکروہ سے مکروہ ترین کام بھی کیا جا سکتا تھا، لیکن نہ جانے کیوں بوریا چرن کی بات ماننے کے لیے اندر سی آمادگی ہی نہیں پیدا ہوتی تھی۔ یہ بات خود میری اپنی سمجھ سے باہر تھی۔ آخر ان برے حالات میں جبکہ میں اپنے لیے نہ صحیح ماں باپ کے لیے بری طرح پریشان تھا، میں بوریا چرن کی بات ماننے کے لیے کیوں نہیں تیار ہو رہا تھا جبکہ میرے لیے اور کوئی سہارا بھی نہیں تھا۔ وقت گزرتا رہا اور میں اپنی عجیب و غریب کیفیات کا شکار رہا۔ پھر غالباً کچھ ہوا تھا۔ شہر میں بے شمار لوگ قیدیوں کی حیثیت سے جیل لائے جا رہے تھے۔ غالباً کوئی سیاسی ہنگامہ تھا جس کی وجہ سے بڑی افراتفری نظر آ رہی تھی اور جیلیں بھرتی جا رہی تھی۔ پھر ایک شام ہم لوگوں کو تیار کیا جانے لگا۔ قیدیوں کو ہتھکڑیوں کے علاوہ بیڑیاں بھی پہنا دی گئی اور انہیں ایک جگہ جمع کیا جانے لگا۔ میں بھی ان لوگوں میں شامل تھا۔ بعد میں مجھے دوسروں سے پتہ چلا کہ ہمیں کسی اور جیل میں منتقل کیا جا رہا ہے، اور یہ فیصلہ ان سیاسی ہنگاموں کی وجہ سے ہے جن سے جیلوں میں نفری بڑھتی جا رہی ہے۔ کئی گاڑیاں ہمیں لے کر چل پڑی تھی۔ کہاں جا رہے ہیں، کہاں تک سفر کرنا ہے، کچھ معلوم نہیں تھا۔ دوسرے قیدیوں کی طرح میں بھی خاموشی سے سر جھکائے گاڑی میں بیٹھا ہوا تھا۔ جیلوں سے کیا فرق پڑتا ہے، صرف جگہ بدل جاتی ہے، قیدی تو قیدی ہی ہے۔ چنانچہ اس بارے میں کیا تردد ہو سکتا تھا۔ البتہ سفر کافی طویل تھا اور بری طرح بھری ہوئی گاڑی میں اتنے لمبے سفر سے جوڑ دکھ گیا تھا۔ بالآخر منزل آ گئی اور قیدی نیچے اترنے لگے۔ نئی جیل کسی گرم علاقے میں تھی اور صحیح معنوں میں جیل تھی۔ کوٹلیاں انتہائی بوسیدہ، دیواریں ٹوٹے پھوٹے پلستر سے آراستہ، فرش میں جگہ جگہ سوراخ جن میں حشرات الارض کا بسیرا تھا۔ اسی لحاظ سے یہاں کا عملہ تھا سخت بدمزاج لوگ، یقینی طور پر ایسے موسم کے ستائے ہوئے، کبھی سیدھے منہ بات نہیں کرتے تھے۔ باہر کا علاقہ سبزے سے خالی تھا۔ سیاہ ڈنٹلوں والی بدنما جھاڑیاں البتہ وہاں نظر آتی تھی۔ مچھروں اور دوسرے حشرات العدم نے زندگی حرام کر دی۔ نہ رات کو سکون کی نیند نصیب ہوتی تھی، نہ دن کو چین تھا۔ صبر آزما وقت گزرتا گیا۔ اس دوران کسی سے رابطہ نہیں ہو سکا تھا۔ ہفتہ، مہینہ اور پھر تقریباً 3 ماہ گزر گئے۔ جہاں ایک دن زندہ رہنے کا تصور نہ کیا جا سکے، وہاں 3 ماہ گزر چکے تھے اور زندہ تھا، اور مجھ سے پہلے کے لوگ سال ہا سال سے جی رہے تھے۔ ہاں، طبیعت میں چھڑچھڑاپن پیدا ہو گیا تھا۔ ہر چیز کو نفرت سے دیکھنے کی عادت ہو گئی تھی۔ جلستے دن، جلستی راتوں میں زندگی آگے بڑھتی رہی۔ وسیع و عریض جیل کے چپے چپے سے واقف ہو گیا تھا۔ اب نہ گھر والے یاد آتے تھے، نہ باہر کی رنگین دنیا سے کوئی دلچسپی تھی۔ بوریا چرن بھی غائب تھا۔ کسی شکل میں وہ نہیں نظر آیا تھا۔ اس کے تصور کے ساتھ ہی منہ سے گالیاں ابل پڑتی تھی۔ بڑی تبدیلی محسوس ہوتی تھی خود میں۔ پھر ایک دن جیل کے مغربی کونے میں کیاریاں سنبھال رہا تھا کہ بیرونی دروازے سے ایک بڑا ٹرک اندر داخل ہوا۔ اس ٹرک میں قیدی لائے اور لے جائے جاتے تھے۔ ہمیں ان باتوں سے کوئی دلچسپی نہیں ہوتی تھی۔ ٹرک سے قیدی اتارے جانے لگے۔ منظر چونکہ بالکل سامنے تھا، اس بے دہانی کے انداز میں قیدیوں کو اترتے دیکھتا رہا، لیکن ایک قیدی کو دیکھ کر میں لرز گیا۔ ناظرین، اگلی قسط تک اللہ حافظ۔